बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम क्लास 7 का सबक नंबर 17 पढ़ेंगे, जिसका नाम है इत्तेहाद। और इत्तेहाद कहते हैं इत्तेफाक को। आपको मैं ये बताती हूँ कि जो अक़वाम इत्तेहाद और इत्तेफाक से रहती हैं वो तेज़ी से तरक्की करती और फलती फूलती हैं, और जो अक़वाम बाहम लड़ती झगड़ती रहती हैं वो कभी तरक्की नहीं कर पाती। ये एक बहुत ही प्यारी नज़म है। आज हम इसकी तशरीह करते हैं, फिर हम इसकी मुकम्मल मशक देखेंगे। इत्तेहाद के शायर का नाम है मिर्ज़ा अल्ताफ़ हुसैन आलम लखनवी। आइए इसे स्टार्ट करते हैं। और ये जो उन्होंने हमें मुश्किल अल्फाज दिए हैं, इसके अलावा भी इसमें जो भी मुश्किल अल्फाज है उसके मीनिंग भी हम साथ साथ देखते हैं। तो पहले इसका शेर है, देखो तो गैर हंसते हैं होशियार हो ज़रा, लिल्ला अब तो ख्वाब से बेदार हो ज़रा। यहाँ पर गैर कहते हैं अजनबी को, होशियार तेज, लिल्ला अल्लाह के लिए, ख्वाब नींद, बेदार जागना। शेर में शायर इत्तेहाद का पैगाम देते हुए कहता है कि अगर तुम आपस में इत्तेफाक नहीं रखोगे और लड़ाई झगड़ा करोगे तो अजनबी लोग तुम पर हंसेंगे। लोगों को अपने ऊपर हंसने का मौका ना दो। अल्लाह के वास्ते गफलत से निकलो और मिलजुल कर रहो, इसी में तुम्हारी तो कीर है। दुश्मन तुम्हारे आपस के इख्तलाफ देखकर खुश हो रहे हैं, वो तुम्हें कमज़ोर और बेबस देखना चाहते हैं। इत्तेहाद एक कुव्वत है, इससे दुश्मन मरऊब होते हैं। इस ख्वाबो ख्याल में ना रहना कि लड़ झगड़ कर सुकून से ज़िंदगी गुजार लोगे। आगे है, वो दिन खुदा दिखाए कि ले आए ये समर, आना है तुमको मंजिल मकसूद तक अगर। समर कहते हैं फल, मंजिल मकसूद मकसद का हसूल होना। शायर इस शेर में इत्तेहाद और इत्तेफाक के फ़वाइद बयान करते हुए कहता है कि अल्लाह ताला वो दिन ज़रूर दिखाएगा जब तुम अपनी मंजिल पा लोगे। मंजिल इत्तेफाक से रहने से मिलती है, इत्तेहाद से क़ुव्वत में इजाफा होता है। वही अक़वाम तरक्की की मनाजिल तय कर पाती हैं जिनके अंदर इत्तेहाद होता है। एक न एक दिन इत्तेफाक का समर ज़रूर मिलता है। मुत्तहिद होकर अपनी मंजिल पाना बहुत आसान है, जबकि एक अकेला इंसान बहुत कमज़ोर होता है। चूंटियाँ मुत्तहिद होकर हाथी की नाक में दम कर सकती हैं। इत्तेहाद छोटी कुव्वत को बड़ा बना देती है। दुनिया में बड़े बड़े मकासद इत्तेहाद और इत्तेफाक से हासिल किए हैं। पाकिस्तान भी मुसलमान के इत्तेहाद से आज़ाद हुआ है। तुम्हें भी इत्तेफाक से रहने का फल मिलेगा। तुम्हारे जो मकासद हैं वो इत्तेहाद की वजह से पूरे हो जाएंगे। आगे तीसरा है, डाली है इत्तेहाद की तुमने जो दागे बैल, हिम्मत न हारो जान के बच्चों का एक खेल। इत्तेहाद कहते हैं इत्तेफाक को, दागे बैल बुनियाद, हिम्मत हौसला, बच्चों का खेल आसान काम। शायरी शेर में इत्तेहाद के समरात बयान करते हुए कहता है कि तुमने इत्तेफाक से रहने की जो बुनियाद डाली है इस पर कायम रहो। इत्तेफाक और इत्तेहाद एक ऐसी कुव्वत है जिसकी बुनियाद पर बड़े बड़े मकासद और नस्बुल लैन हासिल किए गए हैं। अगर तुमने इत्तेफाक से रहने का तहिया कर लिया है तो समझो कि तुमने एक बड़ा काम कर लिया है। इत्तेहाद कोई आसान काम नहीं है। 100 इख्तलाफात होने के बावजूद अपनों से जुड़े रहने के फ़वाइद बेशुमार हैं, लिहाजा वक्ती परेशानियों से हिम्मत ना हारो, इत्तेहाद पर कायम रहो। इत्तेफाक में बरकत है, जिसके फ्यूज़ो बरक़ात बेशुमार है, तुम भी इससे मुस्तफ़ीद होगे। आगे चौथा है, देखो तो और कौमों में क्या इत्तेहाद है, दौलत से और इल्म से हर एक शाद है। यहाँ पर इल्म कहते हैं आगाही को, शाद कहते हैं खुश को। शायरी शेर में इत्तेहाद के फ़वाइद बयान करते हुए कहता है कि इन अक़वाम की तरफ देखो जिन्होंने इत्तेहाद और इत्तेफाक से रहना सीख लिया है। अब ये अफराद इल्म हासिल करने की दौलत कमा रहे हैं और मुल्क में तरक्की में अपना हिस्सा डाल रहे हैं। दुनिया में वही कौमें अरूज पर पहुंचती हैं जिनकी अवाम में आपस में इत्तेहाद होता है। वो मुल्क कभी तरक्की नहीं कर सकता जिसके अंदर इंतशार और बदअमनी की कैफियत बहुत ज़्यादा हो, लोग खुदगर्ज और जाहिल हों। मुल्क में सुकून होगा तो लोग तलीम हासिल करेंगे, इजादात करेंगे, ज़र मुबादला कमाएंगे। इत्तेहाद ही कौमों के अरूज का बाइस है। दुनिया में जिन अक़वाम ने तरक्की की है, इनकी तरक्की की वजह से मुल्क के अफराद में इत्तेहाद है। ऐसे लोग सुकून से तलीम हासिल करते हैं और मुल्क में तरक्की को अपनी तरक्की समझते हैं। मुल्क खुशहाल होता है तो कौम खुशहाल होती है। हमें भी इन अक़वाम से सबक हासिल करना चाहिए। आगे पाँचवा इसका शेर है, अब तो निकालो अपने दिलों से ख्याले खाम, अच्छा नहीं जो गैर के बन जाओ तो गुलाम।
خیال خام کہتے ہیں بیہودہ خیال، غلام کہتے ہیں نوکر کو۔ شاعر اس شعر میں ہمیں پیغام دے رہا ہے کہ اپنے دل سے غیر کی غلامی کا خیال نکال دو، اپنے وطن میں تعلیم حاصل کر کے بیرون ملک جا کر اپنی خدمات پیش نہ کرو، اپنے ملک کی ہی ترقی کے لیے کام کرو، اپنے وطن اپنی قوم کو اپنی ذات سے فائدہ پہنچاؤ، دوسروں کے غلام بننے کے خیالات کو اپنے دل و دماغ سے محو کر دو، آزاد اور خود مختار زندگی گزارو۔ آگے اس کا کون سا چھٹا شعر ہے وہ ہے، اچھی نصیحتوں پہ پھر عمل ضرور ہے، کوئی نہ یہ کہے کہ سراسر قصور ہے۔ نصیحتوں کہتے ہیں قابل عمل باتیں، اور سراسر کہتے ہیں قطعی، اور قصور ہے غلطی۔ تو شاعر اس شعر میں ہمیں تجربہ کار لوگوں کے اقوال پر عمل کرنے کی نصیحت کر رہا ہے کہ ایسی سنہری باتوں پر عمل کرو جو لوگوں کی سال ہر سال کے تجربے کا نچوڑ ہے۔ ان نصیحتوں سے عبرت پکڑو اور اپنا راستہ درست کرو، اتفاق و اتحاد سے رہو، ورنہ لوگ یہی کہیں گے کہ تم نے جو نقصان اٹھایا ہے وہ ہماری نصیحت پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے ہے۔ ہم نے کہا تھا کہ اتفاق سے رہو، اتحاد میں قوت بھی ہے اور برکت بھی۔ جب نقصان اٹھاؤ گے تو لوگ یہی کہیں گے کہ جو نصیحت کی گئی تھی تم نے اس پر عمل نہیں کیا اور نقصان اٹھایا ہے۔ اس لیے بڑے بوڑھوں کی اتفاق سے رہنے کی نصیحتوں پر عمل کرو تاکہ تمہیں کوئی نقصان نہ اٹھانا پڑے۔ آگے اس کا 7واں شعر ہے، اپنے امور میں نہ کرو غیر کو شریک، شر کو نہ ڈھونڈو اور کرو خیر کو شریک۔ امور کہتے ہیں کاموں کو، غیر اجنبی، شریک شامل، شر برائی، خیر نیکی۔ یہ ایک نصیحت آموز شعر ہے جس میں شاعر نصیحت کر رہا ہے کہ اپنے کاموں میں مخالف اور ناقابل بھروسہ لوگوں کو شامل نہ کرو، وہ تمہارا کام خراب کر دیں گے۔ کبھی بھی برائی کی طرف مت بڑھو اور نہ لوگوں میں عیب تلاش کرو، ہمیشہ دوسروں کی بھلائی کے کام کرو، نیک راہ کا انتخاب کرو۔ اجنبی اور ناقابل بھروسہ لوگ تمہارے اعتماد کو ٹھیس پہنچائیں گے۔ اپنوں کے ساتھ اتفاق سے رہو اور انہیں خیر کے کاموں میں شریک کرو، نہ برے لوگوں کے ساتھ کام میں شریک ہو اور نہ خود برے کام کرو، ہمیشہ بھلائی ڈھونڈتے رہو اور بانٹتے رہو۔ اس کا سیکنڈ لاسٹ جو کہ 8واں شعر ہے وہ ہے، سچی نصیحتوں کو بلانا نہ چاہیے، تم کو کسی فریب میں آنا نہ چاہیے۔ نصیحتیں کہتے ہیں قابل عمل باتیں، بلانا بھول جانا فریب دھوکہ۔ شاعر اس شعر میں نصیحت کر رہا ہے کہ سچی اور ایمان افروز باتوں پر عمل کرو، ان باتوں کو مت بلاؤ جو قرآن اور حدیث کے ذریعے تمہیں پتہ چلی ہیں۔ کبھی کسی کی چکنی چپڑی باتوں میں نہ ہو، نہ خوش آمدی لوگوں کو قریب پھٹکنے دو، کسی کی دھوکہ دہی کی باتوں پر کان نہ دھرو۔ اگر کوئی تمہارے آپس کے تعلقات خراب کرنے کی کوشش کرے تو اپنے بزرگوں کی نصیحت پر عمل کرو، اس معاملے میں قرآن و حدیث سے نصیحت پکڑو، فساد پھیلانے والے لوگوں کی باتوں میں نہ آؤ اور ہمیشہ اتفاق سے رہو۔ اس کا لاسٹ شعر ہے، اللہ کے بھروسے پہ ہر کام تم کرو، دشمن بھی جس کو مان لے وہ نام تم کرو۔ بھروسہ کہتے ہیں اعتماد، دشمن مخالف نام کرنا مشہور ہونا۔ مذکورہ شعر میں شاعر ہمیں نصیحت کر رہا ہے کہ ہر معاملے میں اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے، اللہ ہی ہمارے تمام کام سنوارنے والا ہے۔ بندے بھی اس وقت کام آتے ہیں جب اللہ چاہتا ہے، اس لیے اللہ پر توکل کرنا سیکھو اور اتفاق و اتحاد سے رہو، ایسے نیک کام کرو کہ دشمن بھی تمہارے توکل اور بھروسے کی داد دے، آپس میں ایسے اتفاق سے رہو کہ تمہارے مخالف بھی تمہاری تعریف کیے بغیر نہ رہ سکیں۔ اسی کے ساتھ ہمارا آج کا لیکچر ہوا جاتا ہے ختم۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ بہت اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ اگر پھر بھی آپ کو اس میں سے کوئی چیز مشکل لگ رہی ہو، جو سمجھ میں نہ آ رہی ہو، تو آپ مجھ سے ضرور پوچھیے گا۔ آپ سے ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کی مکمل ایکسرسائز کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔